बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नुक्ता में खुश आमदीद। नाज़रीन, कोई भी सल्तनत हो, उस पर हुकूमत करने वाला बादशाह, सुल्तान या फिर शहंशाह, ऐसे लोगों के किस्से और कहानियाँ हमेशा याद रहते हैं। और कुछ ऐसी ख़वातीन, रानियाँ, महारानियाँ, मलकाएँ और शहज़ादियाँ भी होती हैं जो अलग कामों की वजह से तारीख़ में अपनी छाप छोड़ जाती हैं। लेकिन तारीख़ के औराक गर्दाने तो कुछ ख़वातीन ऐसी भी मिलती हैं जिन्होंने सिर्फ़ अपनी अदाओं और हुस्न की वजह से इन्हीं तख्त नशीनों के दिलों पर हुक्मरानी की। वो हुक्मरान जो दुनिया पर हुकूमत करते थे, लेकिन इनके दिलों पर राज और हुकूमत इन्हीं ख़वातीन ने की। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम एक ऐसी खातून का जिक्र करेंगे जिसका ताल्लुक सल्जोक सल्तनत के एक ऐसे सुल्तान से था जो सल्जोक सल्तनत का सबसे अज़मत व हिम्मत वाला सुल्तान समझा जाता है। वो एक ऐसा सुल्तान था जिसने सल्जोक सल्तनत को परवान चढ़ाया। उस सुल्तान के रूहानी पेशवा उस वक्त के अजीम वलीउल्लाह इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह थे। उस अजीम सल्जोक सल्तनत के सबसे काबिल और बहादुर सुल्तान का नाम अहमद संजर था। सुल्तान अहमद संजर का पूरा नाम अहमद संजर बिन मलिक शाह अव्वल बिन अल्प अरसलान बिन दाऊद बिन मिकाइल बिन दिकाक है। अहमद संजर को सल्जोक सल्तनत की तारीख में सुल्तान आज़म के नाम से भी जाना जाता है। वो सल्जोक सल्तनत के छठे सुल्तान थे। उनकी कुनियत अबू हारिस थी। आपका दौरे हुकूमत 1118 से 1153 तक रहा। आप सल्जोक सल्तनत के आखिरी बाइख्तियार सुल्तान थे। नाज़रीन, अहमद संजर की ज़िंदगी पर हम अपनी एक वीडियो भी बना चुके हैं। उस बारे में जानने के लिए आप हमारे चैनल पे मौजूद वीडियो को भी देख सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि सल्जोक सल्तनत के अरूजो ज़वाल पर बनाया गया ड्रामा यानी इस बोयोग सल्जोकलो, जिसे उर्दू में निज़ाम आलम कहा जाता है, उसमें अहमद संजर का भी किरदार शामिल किया गया। और बहुत से लोग उस ड्रामे की वजह से ही अहमद संजर के बारे में जानते होंगे, लेकिन हम आज आपको अहमद संजर के मुतालिक नहीं बल्कि उनकी पहली मोहब्बत के बारे में बताएंगे। ड्रामा निज़ाम आलम में अहमद संजर के साथ तोरना खातून को दिखाया गया है। यहाँ हम आपको बताएंगे क्या वाकई कोई तोरना खातून नामी सल्जोक सल्तनत में कोई खातून थी या फिर नहीं, और ये भी बताएंगे कि सुल्तान अहमद संजर की पहली मोहब्बत कौन थी जिसके साथ सुल्तान 3 साल कैद में रहे। सुल्तान अहमद संजर की मोहब्बत के बारे में जानने के लिए और इससे जुड़ी मज़ीद मालूमात को हासिल करने के लिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। नाज़रीन, सुल्तान अहमद संजर एक शान व शौकत वाला सुल्तान था। वो मलिक शाह अव्वल का बहादुर बेटा था। उसकी बहादुरी और फतूहात के किस्से बेशुमार हैं, लेकिन उनकी ज़ाती ज़िंदगी के मुतालिक तारीफ के पन्ने सफ़ेद हैं। बिलखसूस सुल्तान की पहली मोहब्बत जिनसे उन्होंने शादी भी की, उसके बारे में। नाज़रीन, वो खातून जो अहमद संजर की पहली मोहब्बत थी, वो खातून तोरना खातून हैं, जिन्हें तारीख में बाज़ जगहों पर तरकान खातून भी कहा गया। नाज़रीन, तरकान खातून एक बहादुर और अमीर आदमी की बेटी थी। वो बला की खूबसूरत थी। खूबसूरती के साथ साथ जंगी सलाहियतों से भी भरपूर वाकिफ थी। उन्होंने अक्सर सुल्तान की जान भी बचाई। सुल्तान अहमद संजर और तोरना खातून की मुलाकात एक मुहिम के दौरान हुई। याद रहे, उस वक्त सुल्तान अहमद संजर सुल्तान नहीं बने थे। उस वक्त वो एक सल्जोक सिपाही के तौर पर ही जाने जाते थे। अहमद संजर तोरना खातून की सखावत और लोगों के साथ हमदर्दी को देखकर उनसे मोहब्बत कर बैठे। दूसरी जानिब तोरना खातून अहमद संजर की बहादुरी और रियासत के साथ वफादारी को देखते हुए उनकी तरफ माइल हुई, लेकिन इसके बावजूद एक लंबे अरसे तक उन दोनों की शादी ना हो सकी। उसकी वजह क्या थी? नाज़रीन, चूंकि सुल्तान अहमद संजर मलिक शाह के बेटे तो थे, लेकिन उन्हें कोई पहचानता नहीं था, क्योंकि सुल्तान अहमद संजर सफारिया खातून के बतन से पैदा हुए थे और सफारिया खातून सुल्तान मलिक शाह अव्वल की लौंडी थी। इसी वजह से सल्जोक खानदान की इज्जत के लिए सुल्तान मलिक शाह को अपने बेटे संजर और सफारिया खातून की शनाख्त छुपानी पड़ी थी। इसीलिए सुल्तान अहमद संजर अपनी वालदा के साथ एक छोटे से कबीले में ही रिहाइश पजीर थे।
احمد سنجر کی پرورش سلجوق سلطنت کے عظیم وزیر خواجہ نظام الملک توسی نے خود کی۔ تورنا خاتون نے شروع ہی سے سلطان احمد سنجر کی بہت مدد کی تھی۔ ایک مرتبہ تو احمد سنجر ایک صلیبی گھات میں پھنس گئے، جہاں تورنا خاتون نے پہنچ کر احمد سنجر کی جان بچائی اور ان کافروں کا بھرپور مقابلہ بھی کیا۔ تورنا خاتون ایک امیر اور با اختیار آدمی کی بیٹی تھی، اس لیے جب تورنا خاتون کے والد کو احمد سنجر کے متعلق پتہ لگا تو انہوں نے تورنا خاتون کو سنجر سے ملاقات کرنے سے منع کر دیا، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ تورنا خاتون اب احمد سنجر کی کسی قسم کی کوئی مدد نہیں کریں گی۔ لیکن ناظرین، کچھ ہی عرصے کے بعد احمد سنجر کی بہادری کے قصے اور چرچے گونجنے لگے، جس کو دیکھتے ہوئے تورنا خاتون کے والد نے آخر کار اپنی بیٹی کی شادی احمد سنجر سے کروا ہی دی۔ ناظرین، شادی کے بعد تورنا خاتون احمد سنجر کے ہمراہ ہر جنگ میں شرکت کرتی رہیں، اور کئی بار وہ جنگ میں زخمی بھی ہوئیں، لیکن وہ احمد سنجر اور ریاست کے لیے ہمیشہ لڑتی رہیں۔ جنگی محاذوں اور سفر میں ساتھ ہونے کی وجہ سے وہ 2 دفعہ دشمن کے ہاتھوں گرفتار بھی ہوئیں۔ پہلی مرتبہ 1141 میں کتوان کی جنگ میں، جب احمد سنجر نے 5 لاکھ سونے کے سکے دے کر اپنی من پسند بیوی کو رہا کروایا تھا، جبکہ دوسری مرتبہ احمد سنجر اپنی لاڈلی بیوی تورنا خاتون کے ہمراہ 1153 میں ترکوں کے اوغوز قبیلے کے ہاتھوں گرفتار ہوئے، تو یہ گرفتاری ایک قید ثابت ہوئی جو کہ تقریباً 3 سال سے زائد کی تھی، اور یہ احمد سنجر کی اپنی بیوی کے ساتھ محبت اور وفاداری ہی تھی جو انہوں نے اپنی بیوی کو قید میں اکیلا نہ چھوڑا۔ وہ چاہتے تو وہاں سے بھاگ بھی سکتے تھے، لیکن انہوں نے وہاں اپنی بیوی کے ساتھ ہی رہنا گوارا کیا۔ یہ قید اس قدر مشکل تھی کہ اس قید کے دوران ہی 1157 میں تورنا خاتون کا انتقال ہو گیا۔ تورنا خاتون کی وفات کے بعد ہی احمد سنجر اوغوز قبیلے کی قید سے رہا ہوئے۔ ناظرین، تاریخ کے اعتبار سے تو تورنا خاتون کے وطن سے ان کی کوئی اولاد نہ تھی، اور اسی لیے ان کی وفات کے بعد احمد سنجر کی دوسری شادی جارجیا کی شہزادی رسودان سے کی گئی۔ ناظرین، اگر آپ احمد سنجر کی دوسری بیوی رسودان کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ اور ناظرین، اب کچھ بات کر لیتے ہیں نظام عالم میں تورنا کا کردار نبھانے والی ایکٹریس کے حوالے سے کہ یہ ایکٹریس کون ہے۔ ناظرین، ان کا حقیقی نام سیبدا اورجینی ہے، ان کا نک نیم زینب ہے۔ سیبدا 3 اکتوبر 1993 کو پیدا ہوئی اور ان کی عمر اس وقت 27 سال ہے۔ 15 سال کی عمر ہی سے ان کو تھیٹر کا بے حد شوق تھا۔ انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز فلم ڈارک ریڈ سے کیا۔ ان کے کیریئر میں اب تک کا سب سے زیادہ پسند کیے جانے والا ڈرامہ فاربیڈن ایپل ہے، اور انسٹاگرام پر ان کے 1.6 ملین فالوورز بھی ہیں۔ ناظرین، اگر ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، کامنٹ کریں اور شیئر بھی کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو تاریخ سے جڑی مزید معلومات ملتی رہے۔